औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय डियर स्टूडेंट्स। आज हम हदीस नंबर 20 और चैप्टर जो आपका है मौज़ूआती मुताला हुकूकुल इबाद, उसके फर्स्ट 3 क्वेश्चन जो आपके RT3 में आ रहे हैं उसके बारे में एक दफ़ा रिवीजन कर लेंगे उसकी, और थोड़ा सा एक दफ़ा फिर आपको रिवाइज करा देंगे, ठीक है। अच्छा जी, आगे हदीस की तरफ पहले आते हैं। और मुम्तहिना का पहला रुकू भी है सूरह मुम्तहिना का, वो मैं एंड में आपको करवाऊंगी क्योंकि वो ज़रा थोड़ा सा लंबा हो जाएगा, उसकी डिटेल आपको साथ बतानी है। उसमें से चूँकि शॉर्ट क्वेश्चन भी आ सकते हैं, दूसरे रुकू में से आए ना है, लेकिन सूरह मुम्तहिना का कंप्लीट जितना भी तारुफ है, जितनी भी डिटेल है, वो सारी की सारी आपको इंक्लूड है आपके सिलेबस में, ठीक है। अच्छा जी, शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खैरुन्नासी मन यनफउन्नास, खैर बेहतर है, अन्नासी लोगों में से, मन जो कोई, यनफउ नफ़ा पहुँचाता है, अन्नास लोग, ठीक है। यानी लोगों में से बेहतर वो है जो अच्छा वो है जो लोगों को नफ़ा देता है। अब हदीस का आपके पास जो 20th हदीस है उसका तर्जमा आपके पास वर्क बुक में डिफरेंट लिखा हुआ है, तो आप बहुत मेहरबानी आपने टेक्स्ट बुक वाला ही तर्जमा लिखना है, क्योंकि आपकी टेक्स्ट बुक ही चेकर के पास मौजूद होती है, तो आपने वही लिखना है। चलिए शुरू करते हैं पहले रीडिंग बुक में से, पेज नंबर है 55। कुरान करीम में इरशाद है कि दुनिया में इज्जत और कामयाबी इन्हीं लोगों को नसीब होती है जो खल्क़े खुदा को फ़ायदा पहुँचाते हैं और इंसानियत की फलाह बहबूद के लिए कोशां रहते हैं। यानी मुसलसल इंसान की फलाह बहबूद के लिए, उसको फ़ायदा पहुँचाने के लिए, उसकी मुश्किलात में उसका साथ देने के लिए मुसलसल यही काम करते हैं। उनको अल्लाह ताला ने कामयाबी कहा कि उन लोगों को इज़्ज़त भी और कामयाबी भी मिलती है। ये कुरान पाक में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया है, क्योंकि अल्लाह ताला इस बारे में फरमाते हैं कि जो दुनिया पे ज़मीन पर मेरे बंदों के लिए आसानियाँ पैदा करता है, उसके लिए मैं आसमान पर आसानियाँ पैदा करता हूँ। और रब की पैदा की हुई आसानियाँ इंसान की पैदा की हुई आसानियों से बहुत ज़्यादा है, ठीक है। यानी आप अगर कुरान पाक का हवाला देखें तो ये बताया कि अल्लाह ताला ने सूरह हशर में फरमाया वयुसिरूना अला अनफुसिहिम वलौ कानु बिहिम खसासतुन, और अपनी जानों पर दूसरों को तरजीह जो लोग देते हैं अगरचे वो खुद तंगी में मुब्तला होते हैं। इसी तरह एक और सूरह हज में भी फरमाया कि वफ़अलू खैरुल लअल्लकुम तुफ्लिहून, और भलाई के काम करते रहो ताकि तुम कामयाब हो जाओ। इसी तरह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत सारी अहादीस हैं। एक तो ये हदीस है और दूसरी नबी पाक ने फरमाया अद्दीनु नसीहतुन, यानी दीन खैरख्वाही का नाम है, दूसरों के लिए आसानी और भलाई पैदा करना ही दीन इस्लाम का एक बड़ा ही इम्पोर्टेंट हिस्सा है, मरकज़ है आप कह रहे हैं। लिहाजा हमें चाहिए कि तालीम के ज़रिए भी दूसरों को फ़ायदा पहुँचाएँ। माहौल को साफ़ सुथरा रखना भी इंसानी बहबूद के लिए ज़रूरी है। यानी एक छोटे लेवल पे अगर आप देखें कि आप इंडिविजुअल हैं, आप तो सिर्फ अपने आप को देखते हो, एज ए स्टूडेंट भी आप देखो तो आप सिर्फ अपनी ज़ात के लिए सब कुछ कर रहे होते हो, अपनी इंटरटेनमेंट, अपनी स्टडीज़, अपने मार्क्स, अपनी ज़ात, हर जगह पे आपके लिए अपना आप होता है। तो आप इसमें इस लेवल पर भी आकर कैसे दूसरों के लिए बेहतरीन फ़ायदे वाले काम कर सकते हो और बेहतरीन इंसान बन सकते हो, तो उसका तरीका क्या है। एक तो ये कि जो जितना अभी तक आपने इल्म हासिल किया, जितना आपके अमल में जो चीज़ें आई और आपके प्रैक्टिकल में जो चीज़ें आई, वो सारी की सारी आप छोटे अपने बहन भाइयों को, छोटे अपने कज़न्स को बड़े प्यार से, मोहब्बत से, क्योंकि एक और हदीस भी हमने बताया नबी पाक ने फरमाई है कि हुस्न अखलाक जो है वो बड़ी ज़रूरी चीज़ है। तो हुस्न अखलाक के ज़रिए से, अपने बेहतरीन अखलाक के ज़रिए से वो बात आप आगे जो है वो आगे पहुंचा सकते हो, बता सकते हो छोटे बच्चे को भी, अपने छोटे बहन भाइयों को भी, और अपने कज़न वगैरह को भी, या जो भी छोटा बच्चा आपसे एज में छोटा है और उसको उस बात का नहीं पता, नहीं है, तो आप वो बात बता सकते हो। लेकिन ऐसी बात जिसका आपको इल्म है और आपके पेरेंट्स को वो उस बात का इल्म नहीं है, जैसे इस एज में जैसे ही आप आते हो 9th 10th में, फर्स्ट सेकेंड ईयर में आप आते हो, तो आपको कई ऐसी बातें पता चलती हैं जो आपको महसूस होता है कि शायद मेरे पेरेंट्स शायद इन बातों को उनको इन बातों का इल्म नहीं है, या आप दीन इस्लाम की तरफ बढ़ते चले जाते हो अल्लाह ताला की ख़ास रहमत से, क्योंकि ये तो रहमत से मिलती है चीज़, तो रहमत से बढ़ते चले जाते हो और ज़्यादा अहकामात का आपको पता चलता है। तो वही अहकामात अगर आप आपके बड़ों को बताते हो तो ये भी आपके लिए एक बेहतरीन इंसान होने का जो नबी पाक ने हदीस में बताया, वो भी आप एक बेहतरीन इंसान कहलाने के लायक बन जाते हो। इसी तरह से अपने माहौल को साफ़ सुथरा रखना इंसानी बहबूद के लिए ज़रूरी है। अब माहौल में क्या है, अपना इर्द गिर्द अपना रूम भी आप साफ़ रखो,
اپنے آپ کو صاف رکھنا، پھر اپنے روم کو صاف رکھنا، پھر اپنے گھر کو صاف رکھنا، اپنی گلی کو صاف رکھنا، اپنے محلے کو صاف رکھنا، اپنے شہر کو صاف رکھنا اپنے ملک کو صاف رکھنے کے ہی برابر ہے. ٹھیک ہے، یعنی ہر شخص، ہر انڈیویجول اگر یہ سوچے گا کہ میں نے یہ چیز کھائی، اس کا ریپر میں نے ایسے ہی نہیں پھینک دینا، میں نے اس کو پراپرلی ڈسپوز آف کرنا ہے، یعنی کوئی کوڑے دان بنا ہوا ہے تو اس میں پھینکنا ہے، میں نے ایسے نہیں پھینکنا. کوئی فروٹ کھایا اس کا چھلکا میں نے ایسے نہیں پھینکنا، کوئی چپس کھایا اس کا میں نے ریپر ایسے نہیں پھینکنا، کوئی ٹافی کھائی اس کا ریپر ایسے نہیں پھینکنا. تو یہ وہ چیزیں ہیں جو آپ اسٹیپ بائی اسٹیپ ہر شخص انڈیویجولی اگر یہ کرنا شروع کرتے تو آپ کے ارد گرد کا ماحول صاف ہو جاتا ہے اور اس میں فائدہ بھی آپ کو مل جاتا ہے. دنیا میں فائدہ کہ آپ بیماریوں سے بچ جاتے ہیں اور آپ کے ارد گرد والے بچ جاتے ہیں بیماریوں سے، اور آخرت میں فائدہ کہ نبی پاک نے فرما دیا کہ وہ بہترین انسان ہے کیونکہ یہ انسان کی فلاح و بہبود کا کام ہے. پھر اسی طرح سے پڑوسیوں کا خیال رکھنا، انہیں اذیت اور تکلیف میں مبتلا ہونے سے بچانا ہے. آپ نے حقوق العباد والے چیپٹر میں پڑھا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے جبرائیل امین نے ہمسائے کے بارے میں اتنی دفعہ آ کے تاکید کی کہ مجھے ایسے لگا کہ وراثت میں بھی اس کا حصہ ہو جائے گا. ٹھیک ہے، یعنی اتنا امپورٹنٹ ہے. اور ہمسایہ کون ہے؟ آپ کے دائیں سائڈ کے 40 گھر، آپ کے بائیں سائڈ کے 40 گھر، آپ کے سامنے والے 40 گھر اور آپ کے پیچھے والے 40 گھر، یعنی آپ کے گھر کے ارد گرد اس طرح آپ کے ہمسائے بنتے ہیں. تو دیکھا جائے تو اب آج کل کے دور میں تو بہت چھوٹی چھوٹی کالونیز ہیں تو وہ سارے پوری کالونی ہی ہمارا ہمسایہ بن جاتی ہے. ٹھیک ہے، تو اس طرح سے ہر ایک کا خیال رکھنا، اس کی تکلیف کا خیال رکھنا، اس کو کسی اذیت میں دیکھو تو اس کی فوراً مدد کرنا، اس کے گھر کا اتنا ضرور پتہ رکھنا کہ کیا وہ تینوں وقت کا کھانا صحیح طریقے سے کھا رہے ہیں، ان کو مل رہا ہے. اگر وہ بھوکے سو جاتے ہیں اور آپ پیٹ بھر کے سوتے ہو تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے بڑی سخت سزا ہے ایسے ہمسائے کے لیے. ٹھیک ہے، اسی طرح سے ان کے حقوق کی پاسداری، انہیں فائدہ پہنچانا، یعنی ان کو فائدہ بھی پہنچانا جو ہے وہ ہمارے ہمسائے کے ایک تو حقوق میں شامل ہے اور ہمارے فرائض میں شامل ہے. ٹھیک ہے، درخت لگانے سے ماحول کی آلودگی کو کم کیا جا سکتا ہے. درخت بارش کا سبب بنتے ہیں اور ہوا کو صاف رکھتے ہیں. اب یہ وہ چیز ہے، یعنی ایسے کامن کام کر لینا جس سے نہ صرف آپ کو فائدہ پہنچے بلکہ اس علاقے کو فائدہ پہنچے، وہاں کے رہنے والے لوگوں کو فائدہ پہنچے. اور جب آپ فائدہ پہنچاتے ہو دنیا میں تو وہی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ایسے بندے کے لیے میں آخرت میں آسانیاں پیدا کرتا ہوں. ٹھیک ہے، تو ایسے اس کو خیر الناس کہتے ہیں. ایسا شخص خیر الناس بننے کا ذریعہ بن جاتا ہے، لوگوں کے لیے بھلائی پیدا کرنے والا انسان بن جاتا ہے. تو اس لیے ان سب پہلوؤں سے مخلوق خدا کی خدمت کرنا جو ہے وہ خیر الناس بننے کا بہترین طریقہ ہے. آپ کو سم ٹائم شارٹ کوسچن میں بھی آ جاتا ہے اچھا کہ خیر الناس بننے کا کیا طریقہ ہے، تو آپ اس میں یہی والے تمام پوائنٹس لکھ دیتے ہیں. پہلے تو اس کا میننگ لکھتے ہیں کہ بہترین انسان، اور پھر اس کے بعد آپ اس کے بارے میں ڈیٹیل لکھ دیتے ہیں کہ بہترین انسان بننے کا کیا طریقہ ہے. اچھا، اس کے علاوہ اب آپ دیکھیں، اب معاشرے کی بات ہو رہی ہے تو افراد کا مجموعہ جو ہے وہ معاشرہ ہوتا ہے. اور اسی طرح سے آپ دیکھیں تو رستے سے گزرتے ہوئے کہیں آپ جا رہے ہیں اور دیکھ رہے ہیں کہ پتھر وہاں پہ موجود ہے، اور اس کے میں جب میں یہاں سے چل رہا تھا یا چل رہی تھی تو میری یہاں پہ جو ہے وہ ٹھوکر لگی اور میں تو تھوڑی سی محفوظ ہو گئی، میں نہیں گر سکی، لیکن کوئی دوسرا شخص میرے بعد آنے والا گر سکتا ہے. تو بہتر ہے کہ اس پتھر کو اٹھا کر وہاں سے ایک طرف رکھ دیا جائے. اسی طرح کوئی کانٹا، کوئی ایسی رکاوٹ جس کے ذریعے سے چلنے والے لوگوں کو نقصان پہنچے، چاہے پیدل چلنے والے، چاہے کنوینس پہ چلنے والے، گاڑیوں پہ چلنے والے، ان کے لیے کوئی نقصان ہو تو ایسی چیز کو اٹھا کے ایک طرف رکھ دینا صدقہ ہے. ٹھیک ہے، اور صدقہ جو ہے وہ قیامت والے دن نیکیوں کی صورت میں آڑے آ جائے گا ہمارے عذاب کے، ہمارے گناہوں کے. ٹھیک ہے، تو اس لیے صدقہ جو ہے وہ یعنی دنیا میں بھی مصیبتوں کو ختم کرتا ہے اور آخرت میں بھی ہمارے گناہوں کو صاف کرنے کا ذریعہ بنتا ہے، ہمیں جنت میں پہنچانے کا ذریعہ بنتا ہے. ٹھیک ہے، اچھا جی، اب کیا ہے، اب آپ کا حدیث تو آپ کی ہو گئی مکمل، ہر لفظ کا میننگ آپ کو آنا چاہیے. ٹھیک ہے، جیسے اب آپ کے پاس خیر کا مطلب ہے بہتر، اچھا، ینفع کا مطلب ہے وہ نفع دیتا ہے، الناس کا مطلب ہے لوگ. تو یہ مین الفاظ ہیں جن کے میننگز آپ کو آنے چاہیے. اچھا جی، آگے آ گیا حقوق العباد. حقوق العباد میں آپ کے جو فرسٹ 3 کوسچنز ہیں، تو فرسٹ 3 کوسچن کا مطلب کیا ہے کہ حقوق العباد کی ایک فہرست بنائیے. آپ کی ریڈنگ بک کے فرسٹ 3 کوسچنز کی بات ہو رہی ہے. ٹھیک ہے، پھر دوسرا ہے حقوق العباد کی روشنی میں عورتوں کے حقوق اور ان کے فرائض کی فرائض تحریر کریں. اب عورتوں کے حقوق اور ان کے فرائض آپ نے جو آئلی زندگی میں پڑھے ہیں وہ بھی کسی حد تک اس میں شامل ہو سکتے ہیں، لیکن سارے نہیں، کیونکہ اس میں کوسچن یہ ہے خطبہ حجت الوداع کی روشنی میں. ٹھیک ہے، آپ نے اس کے مطابق دیکھنا
इंसानी मसावत पर एक जामे नोट तहरीर करें। ये जो आपके रीडिंग बुक के 3 क्वेश्चन हैं ये आपके इसमें शामिल हैं। अच्छा, इसमें हम थोड़ा सा जिक्र कर लेते हैं, तीनों क्वेश्चंस को एक दफ़ा देख लेते हैं कि इसकी कैसे फहरिस्त बनेगी। तो आप देखें आपकी वर्क बुक में पेज नंबर है 318, तो इसमें आपका क्वेश्चन की गिवन है हकूकुल इबाद के हवाले से हकूकुल इबाद की एक फहरिस्त तैयार करें या हकूकुल इबाद पर नोट लिखें। ठीक है, तो ये कंप्लीट ये क्वेश्चन एक लॉन्ग क्वेश्चन बन जाता है। तो इस लॉन्ग क्वेश्चन को आपने इसी तरीके से करना है जो आपकी वर्क बुक में दिया हुआ है, जिसमें आपके पास कितनी हेडिंग्स आई थी, 13 हेडिंग्स से मैंने काउंट की थी। वालिदैन के हकूक़ हैं, औलाद के हकूक़ हैं, हमसायों के हकूक़ हैं, मुलाजमों के हकूक़ हैं, औरतों के हकूक़ हैं, बीमारों के हकूक़ हैं, जंगी कैदियों के हकूक़ हैं, मजदूरों के हकूक़ हैं, रिश्तेदारों के हकूक़ हैं, असातिज़ा के हकूक़ हैं, गैर मुस्लिमों के हकूक़ हैं, गुलामों के हकूक़ हैं, यतीमों के हकूक़ हैं, कर्जदारों के हकूक़ हैं, अमानतदारों के हकूक़ हैं, खलवत के हकूक़ हैं। तो ये हासिल कलाम, उसके बाद आपने ये सारे के सारे हकूक़ डिटेल के साथ लिखने हैं, आयात के साथ लिखने हैं, कोटेशंस के साथ लिखने हैं, जो रेफरेंस वाली हदीस की आयत दी गई है वो साथ ज़रूर लिखनी है, और प्लीज़ अरेबिक ज़रूर लिखनी है। आप लोग घर में बैठ के काम चूँकि कर रहे हैं, उसके बावजूद आप लोगों की अफसोस ये होता है कि रिज़ल्ट अच्छा नहीं होता, आप पेपर अच्छा नहीं करते, आप अच्छा अटैम्प्ट नहीं करते, आपको आंसर्स का पता नहीं चलता। तो ये ना पता चलने वाली बात तब होती है जब आप उसको ध्यान से पढ़ते नहीं हो, याद नहीं करते हो। ठीक है, तो प्लीज़ अपने काम को ध्यान से करें ताकि आपके लिए आसानी बन जाए। अच्छा, ये जब आप हकूक़ कर रहे होंगे तो ये जहन में रखिएगा कि किसी एक हकूक़ के बारे में शॉर्ट क्वेश्चन भी आ जाता है। ठीक है, बोर्ड में आ जाता है, तो आपने क्योंकि तैयारी स्कूल के पेपर से ज़्यादा बोर्ड का जहन में रख के तैयारी करनी होती है। तो आपने ये जहन में रखना है कि किसी भी एक हकूक़ के बारे में आ जाता है तो आपने उसकी अच्छी तरह से तैयारी करनी है। ठीक है, अच्छी तरह से इसको पढ़ना है, रीडिंग बुक से रीडिंग ज़रूर कर लेना, मैं भी एक दफ़ा करवा भी दूँगी। इसके साथ आपकी वर्क बुक में देखें तो यहाँ पे औलाद के 4 हकूक़ बयान करें। तो औलाद के हकूक़ जो आप लिखेंगे, तहफ़्फ़ुज़ हयात का हक़ है, परवरिश का हक़ है, तालीम और तरबियत का हक़ है, और मोहब्बत और शफ़क़त का हक़ है। तो ये हकूक़ आप इसमें सिर्फ ये लाइन्स, ये पॉइंट्स नहीं लिखेंगे, बल्कि आप इसके साथ लाइन, एक लाइन जो है वो साथ ऐड करेंगे, इसको हेडिंग के तौर पर इस्तेमाल करेंगे। समझ आ गई है? मैं फिर बता रही हूँ, जो आपके पास बुक में लिखा हुआ है, वर्क बुक में शॉर्ट क्वेश्चन लिखा हुआ है कि औलाद के 4 हकूक़ बयान करें, तो औलाद के 4 हकूक़ में आप साथ आगे जो है इसके बारे में भी थोड़ा थोड़ा लिखेंगे, खाली इसको ऐसे नहीं लिख देंगे। ठीक है, फिर उसके बाद आपके पास क्वेश्चन है, अच्छा, इंसानी हकूक़ और हुस्न सलूक के मुतालिक ये क्वेश्चन नंबर 2 आपकी वर्क बुक में दिया हुआ है। तो वर्क बुक आपको ये क्वेश्चन याद इसलिए करना है कि इसमें बहुत सारे शॉर्ट क्वेश्चन और MCQs बन जाते हैं, जैसे कत्ले अम्द और गैर अम्द का बन जाता है। तो अक्सर आप लोग गलती कर लेते हैं कत्ले अम्द और गैर अम्द का आंसर करने में, कि कत्ले अम्द वो कत्ल जो जानबूझकर किया जाए, ठीक है, इरादतन किया जाए, और ऐसे कत्ल का क़सास जायज़ है, यानी खून का बदला खून, ये कत्ले अम्द की आप हेडिंग देखिए, इसके बारे में ये लिखेंगे। ठीक है, उसके बाद जो है वो कत्ले गैर अम्द है, तो उसमें आप लिखेंगे कत्ले गैर अम्द का मतलब ऐसा कत्ल जो कि, इससे मुराद ये है ऐसा कत्ल जो कि किसी लाठी या पत्थर लगने से गैर इरादी तौर पर हो जाए, उसे कत्ले गैर अम्द कहते हैं। इसमें कत्ले गैर अम्द की दियत जो है वो तकरीबन 100 ऊँट के बराबर है, और जो इससे बढ़ जाए वो ज़माना जाहिलियत से, यानी यहाँ पे ये लाइन आपके लिखी हुई है कि जो इससे ज़्यादा तलब करेगा वो ज़माना जाहिलियत के लोगों में से होगा। तो ये हो गया कत्ले गैर अम्द का, तो ये आपका आंसर कंप्लीट हो जाता है। तो जो सेकंड क्वेश्चन आपकी वर्क बुक में दिया हुआ है वो आपने किस पॉइंट ऑफ व्यू से याद करना है कि इसमें बहुत सारे शॉर्ट क्वेश्चन बन जाते हैं, और इसमें बहुत सारे जो है वो MCQs हमारे कवर हो जाते हैं, इसलिए आपने याद से ये ज़रूर करना है। उसके बाद थर्ड क्वेश्चन है, अब आप देख लें कि सॉरी सेकंड आपकी बुक वाला जो सेकंड क्वेश्चन है, आपकी बुक के अकॉर्डिंगली मैंने पेपर में बनाया हुआ है, बताया हुआ है सिलेबस, तो बुक के अकॉर्डिंग 3 क्वेश्चन है, आपने वही करना है। मैं बार बार एक ही बात कहूँगी, आपने इस चीज़ का ख्याल रखना है। ठीक है, खुतबा हज्जतुल वदा में औरतों के हकूक़ और उनके फ़राइज़ तहरीर करें। ये है जनाब आपका जो खुतबा हज्जतुल वदा है, इसमें आप क्या करेंगे, इसके आपने इसी के पॉइंट ऑफ व्यू से, खुतबे के हवाले से, जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ही हज किया था ज़िंदगी में, और उस एक हज में जब खुतबा देने लगे तो उस वक्त आयत भी नाजिल हुई, आयत सूरह माइदा की आयत जो नबी पाक की आखिरी वही भी कहलाती है, वो भी उस वक्त नाजिल हुई थी। और दूसरा उस वक्त जो है वो ख़ास तौर पर जो है वो जितने अहकामात रह गए थे वो सारे के सारे
नबी पाक ने बता दिए थे, वाज़ेह कर दिए थे। वो आपकी रीडिंग बुक में भी है, ठीक है। अभी हम एक एक करके पढ़ते भी जाएंगे। और इसके अलावा मैं पहले शॉर्ट क्वेश्चन, जो लॉन्ग क्वेश्चन आपको डिस्कस करेंगे। औरतों के हकूक़ फ़राइज़ है, तो आपने उसी तरीके से करना है। इसमें एक आयत जो आप ज़रूर हकूक़ फ़राइज़ में लिखते हैं, औरतों के आयदी ज़िंदगी में भी आपने ज़रूर लिखी थी, इसमें भी आप ज़रूर लिखेंगे वाला हुस्न बिल मारूफ, सूरह बकरा की आयत नंबर 225, ये ज़रूर आप लिखेंगे इसमें। फिर 228 आए थे। अच्छा, फिर औरतों के हकूक़ और शौहर के फ़राइज़। अच्छा, इसमें आपने एक चीज़ ज़हन में रखनी है, आपको क्वेश्चन है औरतों के हकूक़ व फ़राइज़, ठीक है। तो आपने हेडिंग मेन जो देनी है वो औरतों के हकूक़ और ब्रैकेट में लिखना है शौहर के फ़राइज़। फिर दोबारा लिखना है जो अगली हेडिंग देंगे वो औरतों के फ़राइज़, बीवी नहीं लिखा हुआ, औरतों मर्द के फिर आप लिखेंगे हकूक़, ठीक है। फिर आप लिखेंगे औरत के फ़राइज़ और मर्द के हकूक़। पहले आप लिखेंगे औरत के हकूक़ और ब्रैकेट में लिखेंगे मर्द के फ़राइज़। ये मियाँ बीवी नहीं हो रहा, शौहर बीवी नहीं हो रहा, औरत और मर्द की बात हो रही है, तो आपने इसी तरीके से लिखना है। अच्छा, उसमें आप देखो तो हेडिंग्स जो आपके पास मौजूद हैं वर्गों के अंदर, वो कफ़ालत का हक़ है, फ़राख़ दिली है, अमानत इलाही है, हुस्न सलूक है, हक़ महल है, अदल व मसावात है, हक़ वरासत है, हक़ खुला है और हक़ मलकियत है। ये हक़ मलकियत वाला शॉर्ट क्वेश्चन आ भी जाता है पेपर में, ये आपने आपके पास आइडिया ज़िंदगी वाले चैप्टर में भी लिखा हुआ है, तो आपने वही याद रखना है कि ये किस तरीके से इसका आंसर हम लिख सकते हैं। अच्छा, फिर आ गया और मलकियत में जो है वो सॉरी, इसमें जो आपके पास आता है वरासत का हक़, तो ये भी आपने जहन में रखना है कि अल्लाह ताला ने औरतों को भी वरासत में हकूक़ दिए हैं, ठीक है। और जो नहीं देता उसके लिए अल्लाह ताला ने अज़ाब, ज़ाहिर है अल्लाह के अहकामात पर जो अमल नहीं करता उसके लिए अल्लाह ताला ने अज़ाब लिख दिया, ठीक है। अच्छा जी फिर आ गया औरतों के फ़राइज़, और औरतों के फ़राइज़ में आप ब्रैकेट में लिखेंगे और मर्द के हकूक़, ठीक है। अच्छा, क्या है जी, हेडिंग से ही लेते हैं फिर दोबारा। अताज शार औरत, आबरू की मुहाफ़िज़, मायूब काम की नुमायात, घर की मुहाफ़िज़, औलाद की तरबियत, शौहर की खुशनुदी। ये आपका कंप्लीट हो गया क्वेश्चन नंबर 2, ठीक है। फिर आ गया इंसानी मसावात पर एक जामे नोट लिखें, तो ये भी खुतबा हज़रत अलविदा की रोशनी में भी क्वेश्चन आ सकता है। आपकी वर्कबुक में दोनों तरह से क्वेश्चन दिए हैं, आंसर सेम होगा, क्वेश्चन किसी भी तरह से आ जाए, ठीक है। तो आप खुतबा अलविदा में इंसानी मसावात के हवाले से लिखेंगे, उसमें आप जो आयत लिखेंगे वो सूरह हुजरात की आयत नंबर 13 लिखेंगे। और ये जहन में रखिएगा कि आयत का हवाला हमेशा अरबिक के बाद होता है, क्योंकि मेरा अपना एक कॉन्सेप्ट ये है कि कुरान पाक चूँकि अरबी में नाज़िल हुआ तो अरबी के बाद ही उसका हवाला होना चाहिए, तर्जमे के बाद नहीं होना चाहिए, ठीक है। अच्छा, फिर हदीस भी है, अरबिक का बड़ा ध्यान रखना है, मैं बार बार ये बात कर रही हूँ, अरबी ज़रूर लिखनी है बेटा। आपके पास टाइम है, आपके पास एक दिन होता है, एक आधा दिन भी होता है, यानी तकरीबन 1.5 दिन आपके पास मौजूद होता है। आप उसमें ये छोटा सा सिलेबस बड़े आसानी से कर सकते हो, क्योंकि बोर्ड में तो आपको छुट्टी नहीं मिलती ना, ठीक है। तो आपने इस तरह से इसको अच्छे तरीके से करना है, हर आयत को भी याद करना है, उसको लिख के उसकी प्रैक्टिस करनी है, उसका हवाला अच्छी तरह से करना है। अच्छा, फिर है इसमें अब आप देख लें हेडिंग्स क्या है, मसावात का मफहूम बता दिया, मानी मफहूम आ गया, फिर उसके बाद आ गया कबाइल व ख़ानदान, फिर आ गया हकीकत औलाद आदम, फिर आ गया इम्तियाज़ात का खात्मा, फिर आ गया उसमें हस्ना और मसावात, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में मसावात किस तरह से थी। फिर आ गया मसावात बतौर निकाह, फिर आ गया माशरती मसावात, कानूनी मसावात, मजलिसी मसावात, अमलन मसावात, हज और दर्स मसावात, नमाज और दर्स मसावात। ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के मुताबिक आ गया कि मसावात उन्होंने हर मौके पे ज़िंदगी के हर पहलू पे किस तरह से उसको मैनेज किया, बराबरी कैसे रखी, ठीक है। क्योंकि हम सब के माँ बाप एक ही हैं, चाहे मुसलमान है चाहे नॉन मुस्लिम है, सब के माँ बाप एक ही हैं, तो बराबरी के हकूक़ सबके लिए, ठीक है, चाहे वो मुसलमान है चाहे वो नॉन मुस्लिम है। इसमें कहीं भी हाईलाइट नहीं है, खुद अलविदा में भी आप देखें तो कहीं भी हाईलाइटेड नहीं है, अनलेस ऐसा नॉन मुस्लिम जो कि आपके इस्लाम को नुकसान पहुँचाता हो, ठीक है, उसके साथ कोई बराबरी नहीं है जी। तो ये आपके 3 क्वेश्चन लॉन्ग बीच चैप्टर के भी तीनों क्वेश्चन कंप्लीट हो गए। तो आपने इसको अच्छे तरीके से तैयार करके आना है ताकि आपको किसी तरह से भी किसी किस्म का कोई मसला ना हो, ठीक है। चले अब हम शुरू करेंगे
بلکہ ہمارا پہلے یہ کمپلیٹ ہو گیا، ہم پہلے ایک دفعہ بک سے ریڈنگ کر دیتے ہیں تاکہ آپ کو ایک دفعہ کلیئر ہو جائے کہ ریڈنگ بک میں کیا چیز ہے لکھی ہوئی مساوات کے حوالے اس کے حوالے سے، خطبہ حجۃ الوداع کے حوالے سے۔ تو ہم خطبہ حجۃ الوداع ہی صرف ابھی ریڈنگ کریں گے، اوپر تو آپ نے پڑھ لیا جو احکامات ہیں۔ انسانی حقوق اور حسن سلوک سے متعلق خطبہ حجۃ الوداع کے اہم نکات۔ لوگوں، اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ انسانوں، اللہ تعالیٰ نے فرمایا نا، تو نبی پاک نے اللہ تعالیٰ کی بات کو اللہ تعالیٰ کے نام سے لے کر ہی آگے بات بیان کی ہے۔ انسانوں، ہم نے تم سب کو ایک مرد اور ایک عورت سے پیدا کیا، تمہیں جماعتوں اور قبیلوں میں بانٹ دیا تاکہ تم الگ الگ پہچانے جا سکو۔ تم میں سے زیادہ عزت و کرامت والا خدا کی نظر میں وہی ہے جو خدا کے نزدیک خدا سے زیادہ ڈرنے والا ہے۔ چنانچہ اس آیت کی روشنی میں کسی عربی کو اجمی پر کوئی فوقیت حاصل نہیں، اور نہ کسی اجمی کو عربی پر، نہ کالا گورے سے افضل ہے اور نہ گورا کالے سے۔ بزرگی اور فضیلت کے معیار صرف تقویٰ ہے۔ اب عربی اور اجمی کی کیا بات ہے؟ عرب میں رہنے والے لوگ اور عرب کے علاوہ رہنے والے لوگ، جو جن کی زبان عربی نہیں ہے، ان کے علاوہ لوگ جو ہیں، یعنی ان دونوں کا آپس میں کسی قسم کی کوئی تخصیص نہیں ہے، کوئی فرق نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ اور فرق کس چیز پر ہے؟ صرف اور صرف تقویٰ پر، ٹھیک ہے؟ اور تقویٰ والی زندگی کیسی ہوتی ہے؟ جس میں ہر چیز ہم اللہ کی رضا کے مطابق کرتے ہیں، ہر کام اللہ کی رضا کے مطابق کرتے ہیں، وہ تقویٰ والی زندگی کہلاتی ہے۔ آگے دیکھیں جی، لوگوں، تمہارا رب ایک ہے، سارے انسان آدم کی اولاد ہیں، اور آدم کی حقیقت اس کے سوا کیا ہے کہ وہ مٹی سے بنائے گئے۔ اب فضیلت اور برتری کے سارے دعوے، خون اور مال کے سارے مطالبے اور سارے انتقام میرے پیروں تلے روندے جا چکے ہیں۔ یعنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح کر دیا، چونکہ ہر بات کو، تو اس لیے فرمایا کہ یہ تمام باتیں واضح ہو گئیں، اس لیے ان باتوں کے بارے میں کوئی بات نہیں ہوگی، کلیئر کر دی گئی، ہر چیز واضح طور پہ بیان کر دی گئی، اس لیے کیونکہ سب کے سب مٹی سے بنے ہیں اور سب کے سب آدم کی اولاد ہیں، ٹھیک ہے؟ قتل عمد کا قصاص لیا جائے گا، یعنی کون سا قتل ہے؟ قتل عمد، عمد، عین میم دال، عمد، آپ نے اس کی املا بھی دھیان سے لکھنی ہے۔ عمد کون سا قتل ہے؟ جو جان بوجھ کر کیا جائے۔ قتل غیر عمد وہ ہے جس میں کوئی لاٹھی یا پتھر لگنے سے ہلاک ہو جائے۔ اب دیکھیں قتل عمد کی جب بات ہوئی ہے تو ساتھ بتایا اس کا قصاص لیا جائے گا۔ اب قصاص کا کیا مطلب ہے؟ یعنی خون کے بدلے خون، ٹھیک ہے؟ قتل غیر عمد میں کیا ہوتی ہے اس کی ڈیفینیشن؟ یعنی ایسا قتل جس میں کوئی لاٹھی یا پتھر لگنے سے ہلاک ہو جائے، یعنی جان بوجھ کر نہ ہو، غیر ارادی طور پر ہو جائے۔ اس صورت میں 100 اونٹ دیت مقرر ہے، جو اس سے زیادہ طلب کرے گا وہ زمانہ جاہلیت کے لوگوں میں سے ہوگا۔ دیت سے کیا مراد ہے؟ یعنی ایسی اماؤنٹ جو کہ اسلام نے اس وقت کی گورنمنٹ نے مختص کر دی ہوتی ہے کہ اگر غیر ارادی طور پر کسی کا قتل ہو جائے تو اس کو کیا آپ نے ان ریٹرن دینا ہے، ٹھیک ہے؟ دیکھو میرے بعد کہیں گمراہ نہ ہو جانا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دیکھو میرے بعد کہیں گمراہ نہ ہو جانا کہ ایک آپس میں ہی گردنیں مارنے لگو، کہ آپس میں لڑنے لگو، آپس میں ایک دوسرے کو قتل کرنے لگو۔ یہ مسلمان کا جو دشمن ہوا پڑا ہے، یہ نبی پاک نے خطبہ الوداع میں ایک دفعہ ہائی لائٹ کر کے ایک دفعہ سے وارننگ دے دی کہ ایسا نہ کرنا، گمراہ نہ ہو جانا۔ دیکھو میں نے حق پہنچا دیا، اب کسی کے پاس امانت رکھوائی جائے تو اس بات کا پابند ہے کہ امانت رکھوانے والے کو امانت پہنچا دے۔ اب امانت کے لیے بھی احکامات ہیں، کیا ہیں؟ کہ امانت رکھوانے والا پوری ایمانداری کے ساتھ، پورے ٹرسٹ کے ساتھ جب کسی کے پاس امانت رکھواتا ہے تو اگر خدا نخواستہ کوئی ناگہانی آفت آ جاتی ہے، کوئی سیلاب آ جاتا ہے یا زلزلہ آ جاتا ہے اور سب کچھ تباہ ہو جاتا ہے گھر کا، اور اس میں اس شخص کی امانت بھی تباہ ہو جاتی ہے، تو وہ شخص اس بات کے لیے اس کو معاف کر دے، کیونکہ جس پہ امانت رکھوائی گئی ہے، جو امین بنا ہے، اس نے جان بوجھ کے نہیں کیا، ٹھیک ہے؟ لیکن یہ شرط ہے، اس چیز کا خیال رکھنا شرط ہے کہ ادروائز امانت کو پوری طرح سے اسی طرح سے اس تک پہنچانا ضروری ہے۔ تمام سودی کاروبار آج سے ممنوع قرار پاتا ہے، یعنی سود کیا ہوتا ہے؟ وداؤٹ اینی ایفرٹ یو گاٹ دا منی، ٹھیک ہے؟ وداؤٹ اینی ایفرٹ، کسی محنت کے بغیر، کچھ کیے بغیر آپ کو جو پیسہ مل جاتا ہے اور اضافی ملتا چلا جاتا ہے، اس کو سود کہتے ہیں۔ جیسے پہلے زمانہ جاہلیت میں جب کسی دکاندار کے پاس کچھ ادھار ہوتا تھا تو وہ ڈے وائز اس کو انکریز کرتا جاتا تھا کہ اگر کل تک نہیں دو گے تو اتنے پیسے اس میں بڑھ جائیں گے، اس کے بعد نہیں دو گے تو اتنے پیسے بڑھ جائیں گے، اس سے بعد نہیں دو گے تو اس سے اتنے پیسے بڑھ جائیں گے۔ یعنی تم نے اپنی
کہے ہوئے وعدے کے مطابق اس کو لیٹ کیا تو تم اس کو بڑھاتے جاؤ، تو یہ سود ہے جو کہ حرام ہے۔ اور سود حدیث بھی ہے کہ سود 40 نسلوں کو ختم کر دیتا ہے، یعنی اس میں کسی قسم کا کوئی ایسا نیک افراد ختم ہو جاتے ہیں، ایسے لوگ نہیں ہوتے، ان کو نقصان پہنچتا ہے، ٹھیک ہے۔ نیک افراد ہوں گے تو نقصان ان کو ضرور پہنچے گا اس بات کا کہ ان کی نسل میں کہیں نہ کہیں سود دیا گیا تھا۔ اچھا، لوگوں خدا نے میراث میں ہر وارث کا جداگانہ حصہ مقرر کر دیا ہے۔ اب جب وصیت کی جاتی ہے تو وصیت میں جو آلریڈی ڈیسائیڈڈ باتیں ہیں، جو اللہ کی طرف سے ڈیسائیڈڈ ہیں، جو لا شریعہ لا ہے، اس کو نہیں ریپیٹ کیا جاتا، کیونکہ وہ تو انڈرسٹوڈ ہے کہ بیٹے کے 2 حصے اور بیٹی کا 1 حصہ ہوگا، ٹھیک ہے۔ اگر بیوی ہے تو اس کا 8واں حصہ ہوگا، اور اگر اس کی کوئی اولاد نہیں ہے تو اس کا 4تھا حصہ ہوگا۔ اگر ایک سے زیادہ بیویاں ہیں تو وہی ایک ہی 4تھا حصہ ان زیادہ بیویوں میں تقسیم کر دیا جائے گا، یعنی 2 بیویاں ہیں تو وہی 4تھا حصہ ان دونوں میں تقسیم ہوگا۔ اگر 4 بیویاں ہیں تو وہی 4تھا حصہ ان چاروں میں تقسیم ہوگا، سمجھ آ گئی؟ یعنی ہر ایک کے لیے 4تھا نہیں ہوگا، وہی 4تھا حصہ ان چاروں میں تقسیم ہوگا۔ تو یہ جو انڈرسٹوڈ باتیں ہیں وہ بتا دی گئی ہیں، ان میں ان کو لکھنے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ ہاں البتہ 1/3 سے زائد وصیت جائز نہیں ہے، 1/3 اپنی جائیداد میں سے 1/3 حصے کو وصیت کیا جا سکتا ہے کہ وہ شخص وصیت کر جائے کہ یہ حصہ فار ایگزامپل کسی ادارے کو دے دیا جائے، وقف کر دیا جائے، یا فار ایگزامپل وہ اپنی اولاد کے علاوہ بھی کسی اور یتیم کو دینا چاہ رہا ہے، کسی اور کو دینا چاہ رہا ہے، کسی اور رشتہ دار کو دینا چاہ رہا ہے، تو وہ 1/3 حصہ دے سکتا ہے، اس سے زیادہ نہیں، ٹھیک ہے۔ 1/3 کیا ہوتا ہے؟ 1/3، ٹھیک ہے۔ جان لو لڑکا اسی کی طرف منسوخ کیا جائے گا جس کے بستر پر وہ پیدا ہو اور جس پر حرام کاری ثابت ہو، اس کی سزا سنگ ہے۔ سنگ کیا ہے؟ یعنی سنسار کرنا ہے، یعنی ایسی عورت، ایسا مرد جس کا انلیگل چائلڈ ہوا، کوئی وہ نکاح میں نہیں تھے، اس کے بغیر ان کا بچہ ہو گیا، تو ان دونوں کے لیے سزا کیا ہے؟ چاہے عورت کی پہلے شادی کہیں اور ہوئی ہو، چاہے مرد کی کہیں اور شادی ہوئی ہو، لیکن ان 2 عورت اور مرد کے درمیان ریلیشن جو ہے وہ ناجائز ریلیشن ہے، اور اس کے ذریعے سے ان کا بچہ بھی ہو گیا، تو یہ بتا دیا کہ یہ بات جب ثابت ہو جائے تو ایسے شخص کو، ایسے دونوں اشخاص کو سنگسار کر دیا جائے۔ اور سنگسار کرنے کا طریقہ کیا ہوتا ہے کہ زمین میں آدھا جسم دبا دیا جاتا ہے، آدھا حصہ زمین میں ہوتا ہے اور آدھا حصہ زمین سے اوپر ہوتا ہے، اور اس علاقے کے لوگوں میں اناؤنس کر دیا جاتا ہے کہ ان کو سنگسار کیا جائے گا، تو سب لوگ آ جائیں، تو پھر ان کو وہ پتھر مارتے ہیں، اس وقت تک مارتے ہیں جب تک کہ وہ ہلاک نہیں ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ سنگسار کرنا جو ہے یہ اسلام میں بتا دیا گیا۔ قرض قابل واپسی ہے، عارضاً لی ہوئی چیز واپس کرنی چاہیے، ادھار لی ہوئی چیز کو واپس کرنا چاہیے۔ قرض قابل واپسی ہے، یعنی جو چیز قرض پہ لے لی، جو چیز ایسے لے لی کہ اچھا چلو یہ میں نے ابھی لے لی ہے، یہ تمہیں میں واپس کر دوں گا، تو یہ ضروری ہے، واپس کرنا ضروری ہے، اور جس نے واپس نہیں کیا اس کا سخت سوال کیا جائے گا۔ ایون کہ یہ حکم دے دیا اللہ تعالیٰ نے کہ شہید جو ہے وہ اس کو مردہ نہ کہو، وہ زندہ ہے، وہ اللہ کے پاس رزق پا رہے ہیں، لیکن شہید سے بھی قرض کا سوال کیا جائے گا، قرض کے بارے میں شہید سے بھی پوچھا جائے گا۔ اس لیے حکم دیا گیا کہ جب کوئی شخص فوت ہو جائے اور یہ پتہ ہو کہ اس نے قرض لیا تھا کسی سے، نہ پتہ ہو تو اولاد کا فرض ہے پتہ کر لے، ٹھیک ہے، بیوی کا اور اولاد کا، اور اگر پتہ ہو کہ اس کا اس کے اوپر قرض تھا تو اس کی جتنی اماؤنٹ ہوگی سب سے پہلے اس کی جتنی جائیداد ہے، اس کے پاس چاہے سیونگ نہیں ہے، اس کی جائیداد میں اس کا گھر ہی ہے، تو اس کا گھر بیچ کر اس میں سے سب سے پہلے اس کا قرض اتارا جائے تاکہ اس کے قبر کے معاملات آسان ہو جائیں، اور پھر اس کے بعد باقی حصہ تقسیم کر دیا جائے۔ تحفے کا بدلہ دینا چاہیے، تحفہ دینا ہمارے دین میں جو ہے وہ محبت کی علامت کہا، نبی پاک نے فرمایا ایک دوسرے کو تحائف دیا کرو، اس سے آپس میں محبت بڑھتی ہے۔ اب تحائف یہ اس پوائنٹ آف ویو سے نہیں ہے کہ رشوت کے پوائنٹ آف ویو سے، کسی کوئی مطلب نکلنا ہے فلاں بندے سے، فار ایگزامپل تم کوئی اونچی سیٹ پہ بیٹھا ہوا ہے اور کوئی بیوروکریٹ ہے اور تم اس کو سیزنل فروٹ بھی بھیج رہے ہو، سیزنل تحفہ نہیں بھیج رہے، یہ تمہارا مطلب تھا اس لیے کہ وہ اس پوسٹ پہ ہے اور میں نے اس سے بہت سارے کام نکلوانے ہیں، اس لیے میں اس کو یہ چیزیں دے رہا ہوں، وہ تحفہ نہیں کہلائے گا، ٹھیک ہے۔ اس میں آپ نے گیو اینڈ ٹیک والی بات کی ہے اور وہ ویسے بھی حرام ہے، رشوت بن جاتی ہے، رشوت والے کے لیے تو سزا ہی آگ ہے، ٹھیک ہے۔ جو کوئی ضامن بنے تو اسے تاوان ادا کرنا چاہیے، یعنی ضمانت اگر کوئی دے رہا ہے کہ میں اس شخص کی ضمانت دیتا ہوں، یہ اتنا شریف ہے، یہ اتنا ایماندار ہے، یہ
कभी ऐसी कोई हरकत नहीं कर सकता, या उसको जेल से निकालने के लिए उसके बारे में कोई बात रिटन फॉर्म में दे रहा है तो उसका तावान अदा करे, उसके सूरत में उस तावान की सूरत में कोई अमाउंट उसको अदा करनी ज़रूरी होती है, या कोई ऐसी स्टेटमेंट देनी ज़रूरी होती है जिसमें आपके सिग्नेचर्स हों, बाद में कल को खुदा न खास्ता कोई उस शख्स से नुकसान किसी को पहुँचे तो वो ये बात रेस करने के लिए तैयार हो जाए कि ये तुम्हारी राइटिंग थी, अब इसके बदले में वो जो भी डिमांड करे इसको देना होगा। ठीक है, देखो एक मुजरिम अपने जुर्म का खुद ही जिम्मेदार है, ना बाप के बदले बेटा पकड़ा जाएगा और ना बेटे के बदला बाप से लिया जाएगा। समझ आ गई? बेटे ने कत्ल किया तो जाहिर है बेटा ही सज़ा का हकदार होगा, बाप को तो नहीं सज़ा दी जाएगी। इसी तरह बाप ने किया किसी का कत्ल या कोई हराम करेगी तो फिर उसके सिलसिले में बाप ही पकड़ा जाएगा, बेटा नहीं पकड़ा जाएगा। तुम्हारी बीवियों का तुम पर और इन पर तुम्हारा हक है, बीवियों पर तुम्हारा हक इतना है कि वो तुम्हारे बिस्तर को किसी गैर मर्द से आलूदा ना करें और ऐसे लोगों को तुम्हारी इजाज़त के बगैर तुम्हारे घरों में दाखिल ना होने दें जिन्हें तुम नापसंद करते हो। समझ आ गई? यानी बता दिया कि बीवियों को हक देना है। क्या हक देना है? पहले देना नहीं, पहले तो बीवियों का हक है कि वो शौहरों के लिए क्या करें कि वो किसी और को अपना शौहर ना बना लें, यानी निकाह के बगैर ही किसी और शख्स को के साथ जो है वो कोई गलत काम ना करें, किसी और के साथ रिलेशन ना रखें, चाहे वो दोस्ती का ही हो या फिर ऐसा ना रिलेशन हो, ऐसे शख्स को भी घर में ना दाखिल किया जाए जिसको शौहर नापसंद करता हो। ठीक है, उसके माल को उसकी इजाज़त के बगैर खर्च ना किया जाए। तो ये तमाम बीवियों के हकूक़ हैं जो उन्होंने फ़राइज़ हैं जो उन्होंने शौहर के लिए करने हैं, फ़राइज़ हैं, बीवियों के फ़राइज़ हैं। फिर औरतों को क्या कहा गया? इन्हें यानी औरतों को भी कोई मायूब काम नहीं करना चाहिए। मायूब काम क्या होता है? ऐसा काम जिसकी इस्लाम ने इजाज़त नहीं दी, बड़ा अजीब काम है, कहीं अहकामात नहीं आए हुए, गुनाह का काम बन रहा है तो वो नहीं करना चाहिए। अगर वो ऐसा करें तो खुदा ने तुम्हें इख्तियार दिया है कि इनकी सरजनिश करो, यानी उनसे पूछो, सख्ती से पूछो। पहले तो पूछो ना पर, और फिर दूसरी दफ़ा क्या कहा? इनसे बिस्तर में अलहदगी इख्तियार कर लो, और फिर भी वो बाज ना आए तो इन्हें ऐसे ही मार मारो कि नमूदार ना हो। हज़रत अब्बास फरमाते हैं नबी पाक के हाथ में मिसवाक थी, उन्होंने इससे इशारा करते हुए कहा कि उनको इससे मारो कि निशान ना पड़े, ऐसे मारो। ठीक है, और उसमें भी अहकामात बड़े सख्त हैं कि बीवी पे जब तक वो आंखों से ना देखो कोई किसी किस्म का इल्ज़ाम ना लगाओ, शक ना करो, या अगर तुम्हें किसी दूसरे शख्स ने कहा है तो कि उसने देखा था, तो जब तक दो गवाह, ऑथेंटिक गवाह, ऑथेंटिक का क्या मतलब है? ऐसा शख्स जिसका पता हो कि इसकी इस औरत से दुश्मनी नहीं है, ये वाकई ये बात करेगा सच्चा होगा, या ऐसा शख्स जिसके बारे में ये पता हो कि आपको इस पर यकीन है कि जो बात कर रहा है मेरे साथ वो कभी भी ऐसी बात नहीं करेगा जिससे मेरी बीवी को नुकसान हो या हमारे रिलेशन को कोई नुकसान हो। ठीक है, तो ऐसे शख्स पे बात पे यकीन करना है, और अगर यकीन हो जाए, बात साबित हो जाए कि इसने गलत काम किया, हराम करेगी, तो फिर क्या करना है? फिर उससे पहले तो बिस्तर में अलहदगी इख्तियार कर लो। अगर फिर भी बाज नहीं आए तो क्या करो? उसको ऐसी मार मारो कि नमूदार ना हो। ठीक है, आगे है, अगर वो बाज आ जाए, यानी अगर उन्होंने वो काम छोड़ दिया और वो बाज आ गई तो तुम पर वाजिब है, वाजिब वो वाला फ़र्ज़ होता है जिसमें नबी पाक की पसंदीदगी शामिल हो। ठीक है, वाजिब है कि इन्हें अच्छा खिलाओ और रवाज के मुताबिक अच्छा पहनाओ। ठीक है, यानी फिर उनको वो बात बार बार ना रियलाइज़ कराओ कि तुम ऐसे थी और मैंने तुम्हें कबूल किया। ठीक है, औरतों के मामले में फराख दिली से काम लो, यानी खुले दिल के साथ काम लो, क्योंकि वो दर हकीकत एक तरह से तुम्हारी पाबंद है, इनकी कोई इमलाक नहीं, यानी किसी चीज़ की मालिक नहीं, पहले बाप के घर में, बाद में शौहर के घर में, फिर बेटे के घर में। यानी देखा जाए तो दोनों हर तरफ, तीनों तरफ मर्दों का नाम आ रहा है, औरत का नाम नहीं आ रहा, मलकियत में उनकी कोई चीज़ नहीं होती। और तुम इन्हें खुदा की अमानत के तौर पर कबूल करते हो, यानी जब निकाह करते हो तो वो आयात निकाह जब पढ़ो ना आपको पता चलेगा कि उसमें अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि मेरी अमानत के तौर पर तुम इसको कबूल कर रहे हो, और तुम अल्लाह के हुक्म से ही इनके वजूद से फैज़ उठाते हो, यानी लुत्फ़ उठाते हो। सो ख़वातीन के मामले में अल्लाह से डरते रहो, उनसे नेक सलूक करो। किसी औरत के लिए जायज़ नहीं कि अपने शौहर का माल इसकी इजाज़त के बगैर किसी को दे। ठीक है, लोगों मेरी बात सुनो और समझो, यानी नबी पाक ने पहले बताया सुनो, कान तक पहुँच रही है तो उसको समझो, दिमाग में इस्तेमाल करो। हर मुसलमान दूसरे मुसलमान का भाई है, इस किसी के लिए ये जायज़ नहीं कि अपने मुसलमान भाई से कुछ ले सवाए इसके जिससे इसका भाई बरज़ा और रग़बत अता करे, यानी खुशी से दे। ठीक है, तो वो इस्तेमाल करे, ना दे तो इस्तेमाल ना करे। अपने नफ्स पर और दूसरों पर ज़्यादती ना करो। हाँ, तुम्हारे गुलाम, उनका ख्याल रखो,
جو تم کھاؤ اس میں سے ان کو کھلاؤ، اور جو تم پہنو اسی میں سے ان کو پہناؤ۔ اگر وہ کوئی ایسی خطا کریں جسے تم معاف نہ کرنا چاہو تو اللہ کے بندوں انہیں فروخت کر دو، انہیں سزا نہ دو۔ سمجھ آ گئی؟ یعنی یہ حکم دے دیا اللہ نبی پاک نے خطبہ الوداع میں کہ اپنے نفس پر اور دوسروں کے نفس پر زیادتی نہ کرو، دوسروں پر زیادتی نہ کرو، ٹھیک ہے؟ جو خود کھاتے ہو وہی ان کو کھلاؤ۔ گھر میں جو عام نوکر ہیں ان کے ساتھ کیا کرو، گھر میں جو آپ نے کام صفائی کے لیے رکھے ہوئے لوگ، وہ اگر ایسی کوئی سزا، ایسا کوئی غلط کام کرتے ہیں جس کو تم معاف نہیں کر سکتے تو ان کو مارو نہیں، بلکہ ان کو کیا کرو، ان کو فروخت کر دو، نکال دو۔ اب تو آج کل فروخت، خرید و فروخت والی بات نہیں ہوتی نا، ان کو نکال دو۔ تو یہ ہو گیا آپ کا چیپٹر بھی مکمل۔ آپ کے جو 3 کویشچن ہیں ریڈنگ بک میں سے پھر دوبارہ کہوں گی، یہ آپ کے سلیبس میں شامل ہے۔ باقی 2 کویشچن آپ کے RT4 میں ہوں گے، وراثت اور قرض والا، اور ایک دوسرا جو ہے ہمسائے کے حقوق والا، یہ آپ کے RT4 میں ہوں گے۔ ابھی RT3 میں آپ کے فرسٹ 3 کویشچن ہیں، دوبارہ کویشچن ریپیٹ کر رہی ہوں۔ حقوق العباد کی ایک فہرست بنائیں، آپ کی ورک بک میں حقوق العباد کا نوٹ لکھیں، دونوں طرح سے آ سکتا ہے، کویشچن لانگ ہے یہ بھی۔ خطبہ الوداع کی روشنی میں عورتوں کے حقوق و فرائض لکھیں، یہ بھی لانگ ہے۔ پھر انسانی مساوات کا جامع نوٹ تحریر کریں، یہ بھی لانگ ہے۔ تو یہ آپ نے اچھی طرح سے تیار کرنے ہیں، اور پلیز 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 اپنی جو تیاری ہے وہ رائٹنگ کر کے کیا کریں۔ آپ کی رائٹنگ، آپ کا لکھنا جو ہے وہ بالکل ناقابل برداشت حد تک خراب ہے، ٹھیک ہے؟ تو اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کریں۔ آپ کا یہ شارٹ سا ایک سلیبس جو ہے وہ ہو گیا، اب ہم سورہ ممتحنہ شروع کریں گے اس کے بعد، ٹھیک ہے؟